मोहम्मद अवैस मैं डेरा बुक्टी से आया हूँ। मुझे सादिक पब्लिक का स्कूल बहुत अच्छा लगा। मैं उसका टेस्ट देने आया हूँ। ये पहली दफ़ा हो रहा है कि एक बल्क में हम स्टूडेंट्स भेजेंगे सादिक पब्लिक स्कूल, वो भी बलूचिस्तान के दूर आफ्तादा गरीब डिस्ट्रिक्ट्स। देखिए सादिक आपको पता ही है 1954 से जो है वो है नवाब ऑफ बहावलपुर ने जो है वो कायम किया था वो स्कूल बहावलपुर में। ये एक बहुत ही लैंडमार्क अचीवमेंट है गवर्नमेंट बलूचिस्तान का और एक अच्छा इनिशिएटिव है सरफराज बुख्ती साहब का कि उन्होंने ये मुआहदा किया। टू आवर चीफ मिनिस्टर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुख्ती साहब के फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री 100 के करीब फुली फंडेड स्लॉट्स निकाले गए सादिक पब्लिक स्कूल में। होलसम एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ बच्चे को क्लास में पढ़ाई पेपर एग्जाम देना जो है वो सर बच्चे में को करिकुलर एक्टिविटीज़ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ कम्युनिटी सर्विस इन सारी चीज़ों के अंदर भी जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं। पहली मरतबा सादिक पब्लिक स्कूल का टेस्ट बलूचिस्तान में क्वेटा में रखवाया ताकि यहाँ पे हमारे बच्चों के लिए सहूलत हो, पेरेंट्स के लिए सहूलत हो। ये पहली दफ़ा ये इनिशिएटिव है बाय द चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान एंड सादिक पब्लिक स्कूल कि हम बच्चों को इतना मतलब इतने ह्यूज नंबर में जो है वो अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं फॉर स्कॉलरशिप। कि सादिक पब्लिक स्कूल में एक साल में बलूचिस्तान से 100 बच्चों का जाना ये एक इनकलाबी कदम है। नौरीन है, मेरे वाला का नईमुल्ला है, मैं बसीमा में रहता हूँ। सादिक पब्लिक स्कूल बहावलपुर एक नामवर अदारा है तालीम के मैदान में। बलूचिस्तान या पाकिस्तान के दीगर सूबों के तलबा की ख्वाहिश होती है, उनके लिए ख्वाब है कि वो सादिक पब्लिक स्कूल में पढ़ सकें। थैंक्स टू आवर चीफ मिनिस्टर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुख्ती साहब के फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री 100 के करीब फुली फंडेड स्लॉट्स निकाले गए सादिक पब्लिक स्कूल में, जिसके लिए सादिक पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल ने हमारे सीएम साहब के रिक्वेस्ट पे उनके कहने पे स्पेशल कैंपसेस अरेंज किए हैं बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए। तो ये पहली दफ़ा हो रहा है कि एक बल्क में हम स्टूडेंट्स भेजेंगे सादिक पब्लिक स्कूल, वो भी बलूचिस्तान के दूर आफ्तादा गरीब डिस्ट्रिक्ट्स जो दे आर लो ऑन द पॉवर्टी इंडेक्स। तो वहाँ से हम 100 बच्चे सेलेक्ट करेंगे। सिलेक्शन के बाद इन बच्चों को सादिक पब्लिक स्कूल एडमिशन देगी। देन इनके तालीम के मुकम्मल होने तक यानी इंटरमीडिएट तक बीफ इनको फुली फंडेड स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेगी। इसमें एक चीज़ वाज़े कर दूँ कि टेस्ट का जो अमल है इसमें वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज अहमद बुख्ती साहब के हिदायत पे हमने बलूचिस्तान के बच्चों की सहूलत के लिए टेस्ट यहीं पे रखवाया। इनके फॉर्म कलेक्शन का प्रोसेस बीफ ऑफिस में हुआ और सादिक पब्लिक स्कूल की इंतज़ामिया से थैंक्स टू दी प्रिंसिपल डेविड डॉडल के उन्होंने हमारे साथ बहुत तावन किया। एक स्पेशलाइज्ड टेस्टिंग टीम उन्होंने भिजवाया है यहाँ पे, बाकायदा उन्होंने पेपर्स अनसील किए। ये पेपर स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट हुए। इसके बाद चेकिंग सिस्टम जारी है जो कि आप देख सकते हैं कि सादिक पब्लिक स्कूल का अमला यहाँ पे चौकस है और वो ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। होने के बाद ये तमाम पेपर वो अपने साथ ले जाके वहीं पे मेरिट लिस्ट अपनी पॉलिसी के तहत मुरतब करेंगे। जो बच्चे मेरिट पे आएंगे उनको सेलेक्ट करके सादिक पब्लिक स्कूल भेजा जाएगा। बीफ ने यहाँ पे ये खिदमत फराहम की है वज़ीर आला साहब के अहकामात की रोशनी में कि हमने पहली मरतबा सादिक पब्लिक स्कूल का टेस्ट बलूचिस्तान में क्वेटा में रखवाया ताकि यहाँ पे हमारे बच्चों के लिए सहूलत हो, पेरेंट्स के लिए सहूलत हो, वरना तो हर साल इनका टेस्ट सादिक पब्लिक स्कूल ही में होता है। और एक और चीज़ खुशाइंद जो है वो ये है कि सादिक पब्लिक स्कूल में एक साल में बलूचिस्तान से 100 बच्चों का जाना ये एक इनकलाबी कदम है, क्योंकि उनके पास कैंपस की भी इश्यूज़ है वहाँ पे। तो पूरे पाकिस्तान से थ्रू कम्पिटिटिव प्रोसेस एक टफ कंपटीशन के बाद बच्चे आते हैं। तो 100 बच्चों के लिए उन्होंने क्लास 1 से लेके क्लास 8वीं तक स्कॉलरशिप्स निकाली हैं, जिसका क्रेडिट जाता है दी करंट गवर्नमेंट को और बीफ के इंतज़ामिया को एंड दी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ सादिक पब्लिक स्कूल के उन्होंने हमारे साथ बहुत तावन किया। सिक्योरिटी के लिए हमने लिखा था कंसर्न जो डिपार्टमेंट है, थैंक्स टू द पुलिस डिपार्टमेंट, कमिश्नर साहब और सीएम सेक्रेटरीट के जो ऑफिसरान हैं उन्होंने बाकायदा फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात हमें प्रोवाइड किए हैं। स्क्रीनिंग से तमाम बच्चों को, उनके पेरेंट्स को और हमारे अमले को उनको गुजार के हमने इस वक्त तक अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टम बिल्कुल सेफ़ एंड साउंड एंड सिक्योर इन्वायरमेंट में टेस्ट कंडक्ट हो। इसके लिए पैगाम ये है कि ये एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है और ये कि इसमें जो भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं आप कोशिश करें कि उनको लाजमी भिजवाएं। सादिक पब्लिक स्कूल एक नामवर अदारा हैं और वहाँ से एजुकेटेड लोग और ऐसे लोग जो फिर आके वापस माशरे में कारामद फ़र्द की तरह अपना रोल अदा करते हैं, दे विल बी कमिंग इन जॉइनिंग अस। सो दिस इज़ अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर द पेरेंट्स ऑफ बलूचिस्तान और फर्स्ट टाइम इन द सादिक पब्लिक स्कूल से आई हूँ यहाँ पर और फरीहा इफ्तिखार मेरा नाम है। वहाँ पर मैं एज हेड ऑफ एकेडमिक्स काम कर रही हूँ। सादिक पब्लिक की पूरी टीम आई हुई है यहाँ पे 7-8 लोगों की हमारी, और टेस्ट कंडक्ट करने के लिए बीफ की तरफ से चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान की तरफ से ये इनिशिएटिव है
جس کے اکارڈنگ کچھ بچوں کو 85 بچوں کو جو ہے وہ بلوچستان گورنمنٹ جو ہے وہ اسکالرشپ دے گی اور 15 بچوں کو جو ہے وہ صادق پبلک اسکول فلی فنڈیڈ اسکالرشپ جو ہے وہ دے گا. اب ٹیسٹ چیک کریں گے یہیں پر اور پھر ان کے انٹرویوز کنڈکٹ کریں گے اور پھر ہم فائنل سلیکشنز جو ہے وہ کریں گے. تقریباً 100 بچہ جو ہے یہ صادق میں جا کر بورڈنگ کی فیسلٹیز اویل کرے گا, بورڈنگ کی پڑھائی اویل کرے گا اسکول کی. 1954 سے جو ہے وہ ہے نواب آف بہاول پور نے جو ہے وہ قائم کیا تھا وہ اسکولس بہاول پور میں, اور ایکسکلوسیولی جو ہے یہ صادق پبلک اسکول ہی پاکستان میں 2-3 ہی اسکول اس طرح کے ہیں جو کہ بورڈنگ کی فیسلٹیز بچوں کو دیتے ہیں اور ایک کوالٹی ہولسم ایجوکیشن دیتے ہیں. ہولسم ایجوکیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم صرف بچے کو کلاس میں پڑھائی پیپر ایگزام دینا جو ہے وہ صرف بچے میں کو کریکولر ایکٹیویٹیز, ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز, کمیونٹی سروس, ان ساری چیزوں کے اندر بھی جو ہے وہ اپرچونیٹیز دی جاتی ہیں تاکہ وہ ایک اچھی پرسنالٹی جو ہے وہ ان کی مطلب گروم ہو کے جو ہے وہ نکلیں وہاں سے. تو اس وجہ سے بیسیکلی اٹس اے کانسیپٹ اباؤٹ ہولسم ایجوکیشن وچ انکلوڈس ناٹ اونلی ایکیڈیمکس بٹ کو کریکولرز آل ایسپیکٹس آف یور لائف. یہ پہلی دفعہ یہ انیشیٹو ہے بائی دا چیف منسٹر آف بلوچستان اینڈ صادق پبلک اسکول کہ ہم بچوں کو اتنا مطلب اتنے ہیوج نمبر میں جو ہے وہ اپرچونیٹی دے رہے ہیں فار اسکالرشپ. بہت ٹیلنٹڈ ہیں اور ہماری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ اچھا جو ہے وہ مجھے لگ رہا ہے ابھی تک جو میں دیکھ رہی ہوں جیسے بچے کر رہے ہیں. ظاہر ہے ایک نیا وہ ہے ایک ٹیسٹ ہے ان کے سامنے تو تھوڑے سے کنفیوز تو ہیں بٹ مطلب اچھا پرفارم کر رہے ہیں بچے. کلاس 4 میں ایڈمیشن لینا ہے تو کلاس 3 کے سلیبس میں سے جو ہے وہ جو وہ پڑھ کر آئے ہیں اس سلیبس کے اندر سے جو ہے وہ ٹیسٹ کمپائل ہوا ہے. اور بیسیکلی یہ مطلب کانسیپٹ بیسڈ ٹیسٹ مطلب اٹس ناٹ کانٹینٹ بیسڈ ٹیسٹ, اٹس کانسیپٹ بیسڈ ٹیسٹ. بیسک اسکلز ان کی اسیس کرنے کے لیے کہ میتھس میں یا انگلش میں یا اردو میں ان کا کمپٹنس لیول کیا ہے. ان کو اگر اپرچونیٹی مل رہی ہے صادق میں پڑھنے کی, ایک اچھا سٹیزن بننے کی, تو دے شوڈ بیکم اے یوزفل ممبر آف دا کمیونٹی, ایڈ to the become responsible citizens and add to the progress of the nation. میں نجیب اللہ سربراہ ہوں, سیکٹری بیف. اصل میں یہ صادق پبلک اسکول بہاولپور کے اشتراک سے پورے بلوچستان نے ایک معاہدہ کیا ہے جس کے تحت ہم 100 بچوں کو فلی فنڈڈ اسکالرشپ دے کر صادق پبلک اسکول بہاولپور میں نرسری سے لے کر 8ویں کلاس تک تعلیم دلوائیں گے. اس اسکیم کے تحت 15 اسکالرشپ صادق پبلک اسکول بہاولپور فنڈ کرے گا اور 85 کو ہم بیف کریں گے. تو یہ ایک بہت ہی لینڈ مارک اچیومنٹ ہے گورنمنٹ بلوچستان کا اور ایک اچھا انیشیٹو ہے سرفراز بگٹی صاحب کا کہ انہوں نے یہ معاہدہ کیا. اس میں انیشلی ہم 11 اضلاع کے بچوں کو لیں گے جس میں جو جن کا تعلیمی لٹریسی ریٹ کم ہے یا جو غریب اضلاع ہے جن میں واشک ہے, اواران ہے, بارکان ہے, شیرانی ہے, موساخل ہے, یہ ٹوٹل 11 اضلاع ان کے بچوں کو ہم یہاں پہ ٹیسٹ کنڈکٹ کرا رہے ہیں. اصل میں یہ ٹیسٹ صادق پبلک اسکول بہاولپور خود کنڈکٹ کرا رہی ہے, ان کی ٹیم آئی ہوئی ہے اور ان کی انتظامیہ یہاں موجود ہے. ٹیسٹ وہ لیں گے, چیک وہ کریں گے, شارٹ لسٹنگ وہ خود کریں گے. بیف اور حکومت بلوچستان اس حد تک ان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے, ان کو فیسلیٹ کر رہی ہے تاکہ ہمارے بچے ایک اچھے فضا میں کوئٹہ میں رہ کر ایک سہولت حاصل کر کے پھر جا کر صادق پبلک اسکول بہاولپور کو جوائن کریں. دیکھیے میرٹ کو ہم انشور کر رہے ہیں, بالکل یقینی بنا رہے ہیں. اس میں یہ تھا کہ 2000 سے زائد بچوں نے اپلائی کیا تھا صرف 11 اضلاع کے, اور ان میں سے ہم نے 1500 کو شارٹ لسٹ کیا میرٹ کی بنیاد پر, اور جو ریجیکٹ ہوئے ان کے ایج کا مسئلہ تھا یا کوئی دوسرے مسائل تھے اس کی وجہ سے ہوا. اب یہ جو ٹیسٹ کنڈکٹ کرا رہے ہیں اس میں انٹرفیرنس حکومت کی طرف سے یا بیف کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. ان کی اپنی ٹیم آئی ہوئی ہے, وہ چیک کریں گے, وہ ڈسپلے کریں گے اپنی میرٹس. تو ہم انشور کر رہے ہیں کہ میرٹ صادق پبلک اسکول کی اپنی پالیسی پہ ہو تاکہ اچھے بچے اور میرٹ پہ کی بنیاد پر بچے جا کر وہاں پہ کوالٹی ایجوکیشن حاصل کر سکیں. محمد عویس سے میں ڈیرہ بگٹی سے آیا ہوں. مجھے صادق پبلک کا اسکول بہت اچھا لگا, میں اس کا ٹیسٹ دینے آیا ہوں. اللہ کا بہت بہت شکریہ, میرا نام آ گیا, میں ابھی اس کا پڑھنے اللہ مجھے ٹیسٹ سے پاس کرے. مجھے ڈاکٹری کے شوق کے میرا خواب میں بھی یہی تھا صادق پبلک اسکول میں پڑھوں گا بہاولپور میں. نوری نے, میرے والدہ کا نعیم اللہ ہے, میں بسیمہ میں رہتا ہوں. وہاں پڑھائی اچھا ہے, میں نرس بننا چاہتا ہوں.